नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़िज़ सामीना नाज़रीन हज़रात, मैंने आपके सामने सूरह निसा पारा नंबर 4, 5, 6 की मुश्तरक सूरत, इसकी आयत करीमा नंबर 59 का एक जुज़ तिलावत करने का शर्फ हासिल किया। सूरह निसा कुरान पाक की तरतीब तौक़ीफ़ी के मुताबिक चौथे नंबर की सूरत है, नज़ूली के मुताबिक 92 नंबर की। इसमें आयात करीमा की तादाद 176, रुकू की तादाद 24 है और इसमें कलमात की तादाद जो है 3045 और हरूफ की तादाद 16030 है। मैंने आपके सामने, ये मदनी सूरत है, मैंने आपके सामने इस सूरह की 59 नंबर आयत की तिलावत करने का शर्फ हासिल किया है। कोशिश करूंगा कि मैं अपना मुद्दा बेहतर अंदाज से पेश कर सकूं ताकि आपका और मेरा वक्त जो है जो हम इस पर लगाएं समझने और समझाने में, अल्लाह ताला उसे कबूल और मंजूर फरमाए। अल्लाह ताला ने इस आयत करीमा में सिर्फ ईमान वालों को मुखातिब फरमाया, काफिरों को मुखातिब किया ही नहीं, सिर्फ साहिब ईमान को मुखातिब किया। क्या ईमान वालों, अतीउल्लाह, अल्लाह की इताअत करो, व अतीउर रसूल, और मेरे रसूल की इताअत करो। यानी अती का लफ्ज़ दोनों तरफ लगा कर यह बात तय कर दी कि मेरी भी इताअत पक्की है, मेरे रसूल की भी इताअत पक्की है। व उलिल अम्रि मिनकुम, उलिल अम्र से पहले वाव हर्फ अतफ के तौर पर इस्तेमाल किया गया, लेकिन अती का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया गया। इसमें छोटा सा एक नुक्ता बयान किया गया है और इस नुक्ते को बयान करने के बाद मैं आगे बढ़ता हूं। उलिल अम्र का मतलब है वक्त के हाकिम। अगर वक्त के हाकिम वो साहिब शरीयत हैं, शरीयत पर मुकम्मल अमल करते हैं, शरीयत के मुकम्मल आमिल भी हैं और शरीयत मुकम्मल जानते भी हैं और उस पर अमल भी करते हैं, तो उनकी पैरवी जरूरी है। अगर कोई उनका कदम शरीयत के मुनाफी है तो उसकी पैरवी जरूरी नहीं है। हाँ, अगर वो साहिब शरीयत लोग नहीं हैं, शरीयत पर अमल पैरा नहीं है, शरीयत के मुताबिक नहीं चलते, तो फिर उलुल अम्र वो हाकिम वक्त नहीं होंगे। फिर उस वक्त के तमाम उलमा कराम, मुख्तलिफ मसालिक के तमाम उलमा कराम जो साहिब शरीयत भी हैं और साहिब अमल भी हैं, शरीयत में कामिल भी हैं और आमिल भी हैं, फिर उनके नुक्ता नज़र पर अमल करना ज़रूरी है। लेकिन उसके बावजूद एक शर्त कायम है, हर्फ अतफ लगा के अल्लाह और उसके रसूल ने एक चीज़ वादे कर दी, हर्फ अतफ लगा के, कि अगर उलुल अम्र वो वक्त का हाकिम हो या वक्त के उलमा हो, अगर और अल्लाह और उसके रसूल के दीन के मुताबिक चलें तो उन पर उनकी पैरवी करना ज़रूरी है। अगर उनका कोई कानून, कोई असूल, कोई ज़ाब्ता अल्लाह और उसके रसूल के फरमान के मुताबिक ना हो, कि मुनाफी हो, मुतसादिम हो या मुतारिज हो, उस सूरत में उनकी पैरवी ज़रूरी नहीं है। इसीलिए वह आतफा का लगाया गया कि उलुल अम्र को अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात के मुताबिक होना चाहिए। अब इताअत के लिए एक बात शर्त है, इताअत ये नहीं कि जिस चीज का हुक्म मिल गया वो किया जाए, नहीं, इताअत ये भी है जिस चीज से मना कर दिया जाए उससे भी रुक जाए। आपको किसी चीज का हुक्म मिल गया, आपके वालिद साहब ने आपसे कहा फलानी जगह जाना है और आप चले गए, और आपको अपने वालिद साहब ने यह कहा फलानी जगह नहीं जाना और आप फिर चले गए, तो मना करने पर आप रुके नहीं, तो ये आप अपने वालिद साहब के कामिल फरमाबरदार नहीं। और इताअत में दोनों चीजें लाजिम हैं। अल्लाह और उसके रसूल ने जो फरमाया, जो कह दिया वो करना है, जिस चीज का हुक्म मिल गया वो करना है, और जिस चीज से मना फरमा दिया गया, अल्लाह और उसके रसूल ने फरमा दिया, उससे रुक जाना है। तो इताअत में मना करना और हुक्म करना, दोनों की पैरवी करना अज हद जरूरी है। फिर इताअत में इताअत उसकी की जाती है जो अपनी जगह कामिल हो, जिसको वो तमाम चीजें अता कर दी गई हों,
اس کی اطاعت ضروری ہے۔ کافر بھی یہ کہا کرتے تھے عام طور پر کہ ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، لیکن اس دعوے کے ساتھ ساتھ وہ ہمیشہ اپنے بتوں کی پوجا کرتے تھے، بلکہ بتوں کو وسیلہ بناتے تھے۔ کس لیے؟ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کریمہ کو وہ بائی پاس کرتے تھے، وہ ان کو تسلیم نہیں کرتے تھے، وسیلہ وہ اپنے بتوں کو بتاتے تھے۔ تو اللہ رب الجلال نے پوری آیت کریمہ سورہ آل عمران آیت نمبر 31 میں واضح طور پر فرما دیا، حبیب ان سے کہہ دو قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، ان سے کہہ دو تم کہ اگر تمہیں یہ دعویٰ ہے کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو فاتبعونی، تو میری اتباع پہلے کرو، اور جو لوگ تمہاری اتباع کریں گے اے حبیب، جس نے تمہاری اتباع کی، تو یاد رکھو یحببکم اللہ، میں اللہ ان سے محبت کروں گا۔ پہلا انعام میں ان کو یہ دوں گا کہ میری ذات خود ان سے محبت کرے گی، اور دوسرا انعام وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور انہوں نے جتنے گناہ کیے ہوں گے، صغیرہ ہوں گے کبیرہ ہوں گے، جتنے بھی گناہ کیے سارے کے سارے میں گناہ ان سے معاف کر دوں گا۔ تو اتباع رسول در حقیقت حب الہی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ اس آیت کریمہ میں ہم نے یہ سیکھا کہ اگر اتباع رسول ہے تو حب الہی بھی پکی، اور اس کے ذریعے جتنے ہم نے گناہ کیے وہ سب کی معافی مل جائے گی، اور رب کریم کی ذات خود ہم سے محبت کرنے لگے گی۔ یہ اتباع کا ہے۔ اسی طرح پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث بخاری شریف جلد نمبر 1 کے اندر حدیث نمبر 14 حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت موجود ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ ووالدہ والناس اجمعین، کہ وہ شخص کامل مومن ہو نہیں سکتا جو اپنے والدین، اپنی اولاد اور اپنے جمی انسانوں سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرے۔ یعنی مال کی محبت، انسان کی محبت، اولاد کی محبت، بیوی بچوں کی محبت، رشتہ داروں سے محبت، حتیٰ کہ اپنی جان سے بھی مجھ سے جب تک زیادہ محبت نہیں کرے گا اس وقت تک اس کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا۔ ثابت یہ ہوا اللہ کے پیارے حبیب نے فرما دیا کہ حب رسول در حقیقت تمام محبتوں کا رد کرنا ہے، اور مجھ سے تمام رشتوں سے زیادہ محبت کرنے سے ہی تمہارا ایمان کامل ہوگا۔ تو ہم مختصر یہ کر سکتے ہیں کہ حب رسول در حقیقت ایمان کامل کی نشانی ہے، اتباع رسول در حقیقت حب الہی کی نشانی۔ اللہ رب الجلال نے فرما دیا کہ میں نے اپنے حبیب کو اتنا عطا کر رکھا ہے، اتنا عطا کر رکھا ہے کہ آپ اس کو وہم و گمان نہیں کر سکتے، اور اس کو اختیار بھی دے رکھا ہے۔ سورہ کوثر پارہ نمبر 30 میں پچھلے لیکچر میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، مختصر اب بھی بتا دیتا ہوں، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، آتینا یہاں ماضی کا صیغہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے میں نے اپنے نبی کو، اپنے نبی کا ظاہری اور باطنی، اس کو پاکیزگی عطا کی، اس کو حسن عطا کیا، حتیٰ کہ اس کے جسم پر مچھر نہیں بیٹھ سکتا، اس کے جسم پر مکھی نہیں بیٹھ سکتی، اس کے جسم عطر پر لگے ہوئے کپڑوں پر میل نہیں آ سکتی، اس کے جسم پر میل نہیں آ سکتی۔ اور بعض معترضین یہ کہتے ہیں کہ اگر میل نہیں آ سکتی ان کے جسم پر، ان کے کپڑوں پہ میل نہیں آ سکتی، تو پھر غسل کس لیے کرتے تھے، پھر کپڑے کس لیے دھوتے تھے؟ تو اللہ کے نیک بندو ذرا ہوش کے ناخن لو، آپ اگر کپڑے نہ دھوتے تو ہم یعنی امت کی کبھی بھی کپڑے نہ دھوتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سمجھ کے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کپڑے نہیں دھوئے، ہم نے بھی نہیں دھونے۔ وہ ایسے نور تھے، وہ اگر کپڑے نہ بھی دھوتے تو ان کے جسم سے خوشبو آتی تھی، آپ کے دوسرے دن بدبو آنا شروع ہو جائے گی۔ تو اس لیے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہاتے بھی تھے، کپڑے بھی دھوتے تھے، تاکہ میرے امتی جو ہے ان کے اندر بدبو پیدا نہ ہو۔ اللہ رب الجلال نے سورہ کوثر کی اس آیت کریمہ میں آتینا کا لفظ استعمال کر کے بتا دیا کہ ہم نے اپنے نبی کو تمام اوصاف پہلے ہی سے عطا کر دی ہے، نبوت عطا کر دی، اس کو رسالت عطا کر دی، شفاعت عطا کر دی، مقام محمود عطا کر دیا، دشمنوں پر غلبہ عطا کر دیا، فتوحات ان کی سب سے زیادہ بڑھا دی ہے، فتوحات میں غلبہ عطا کر دیا، امت کثیرہ عطا کر دی گئی، تمام چیزیں ان کو پہلے سے عطا کر دی گئی، حتیٰ کہ خزانوں کی چابیاں ہم نے جتنے خزانے دیے تمام خزانوں کی چابیاں عطا کر دی، اور خزانوں کی چابیاں عطا کرنے کے بعد ان کو اختیارات دے دیا، آپ جس کو جی چاہے دیں، جس کو جی چاہے نہ دیں، اپنے پاس رکھیں، اپنے پاس نہ رکھیں۔ رب کریم کے پیارے حبیب نے فرمایا، رب کریم والا آپ نے خزانے تو عطا کر دیے، لیکن
میں یہ خزانے لینا نہیں چاہتا، آپ مہربانی کریں مجھے صرف اپنے خزانے سے فقر عطا کر دیں، فقیری عطا کر دیں۔ اللہ رب الجلال اپنی قدرت کے مطابق مسکرائے اور کہنے لگے اے حبیب جاؤ، میں نے تجھے فقر عطا کر دیا، تیرے خاندان میں تیری اولادوں میں فقر ہی چلے گا، یاد رکھ، لیکن یہ خزانے بھی تیرے ہیں، تو اپنے پاس رکھ، چابیاں رکھ، جن کو جی چاہے عطا کر۔ اللہ رب الجلال کے پیارے حبیب نے اس بات کو مانا اور فرما دیا اللہ یعطی وانا قاسم، اللہ عطا کرتا ہے، میں تو صرف تقسیم کرنے والا ہوں۔ اور اللہ رب الجلال نے اپنے حبیب سے کہا پارہ نمبر 30 سورہ ضحیٰ آیت نمبر 10 کے اندر وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اے حبیب یاد رکھنا اگر کوئی فقیر تیرے در پر آ جائے، کوئی سائل تیرے در پر آ جائے، یاد رکھنا وہ خالی ہاتھ نہ جائے۔ یعنی علم لینے کے لیے آیا ہے، دولت لینے کے لیے آیا ہے، ولایت لینے کے لیے آیا ہے، کوئی بھی چیز لینے کے لیے آیا ہے تیرے در سے، تو وہ تیرے در سے خالی ہاتھ نہیں جانا چاہیے، کیونکہ سارے خزانوں کی چابیاں میں نے تجھے عطا کر دی ہیں، حتیٰ کہ وہ جنت لینے کے لیے بھی آیا ہے، تو جس کو جنتی کہا جائے گا میں رب کریم سے قبول کر لوں گا، تیری رضا کے اندر میری رضا، تو جس پر جہنم کی مہر لگا دے گا مجھے رب العالمین کی قدرت، مجھے ربوبیت کی قسم ہے، میں اسے جہنم ہی میں بھیجوں گا۔ سارے خزانوں کی چابیاں تجھے عطا کر دی ہیں، اگر وہ بدعمالیوں کی وجہ سے جہنم میں جانا چاہے اور تمہیں اسے جہنمی قرار دے دیا، مجھے اپنی ربوبیت کی قسم ہے میں اسے جہنم میں بھیجوں گا، تیری رضا کے ساتھ میری رضا ہے۔ اور پھر رب کریم نے فرما دیا پارہ نمبر 28 سورہ حشر آیت نمبر 7 کے اندر وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، میرا رسول جو تمہیں دے وہ لے لو، اور جس سے منع کر دے وہیں سے رک جاؤ، کیونکہ میرے نبی کی رضا میں میری رضا ہے، وہ عطا کرے تو میں عطا کرتا ہوں، وہ جس چیز سے منع کر دے میں اسے منع کرتا ہوں، وہ جس چیز پر خاموش ہے میں بھی خاموش رہتا ہوں، اس کی رضا کے ساتھ میں اپنی رضا کو ملاتا ہوں۔ اس لیے جو کچھ میرا نبی کرے گا وہ سچ ہوگا، اور وہی میری طرف سے سچ ہوگا، اسی پر عمل کرنا ضروری ہے۔ رب کریم یہ تو ساری باتیں سمجھ آ گئی ہیں، خزانے بھی عطا کر دیے، ساری چیزیں دے دی، اگر ہم اطاعت کرنا شروع کر دیں تو ہمیں کیا انعامات، کیا کیا چیزیں ثمرات کے طور پر ملیں گی، تو میں ثمرات کے طور پر دیکھ لیتے ہیں۔ سورہ نساء کی جس سے پہلے بتا چکا پارہ نمبر 4 5 6 کی یہ سورہ ہے، اس کی آیت نمبر 69 پڑھ کے دیکھیں، پہلا انعام رب کریم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والوں کو عطا کرتے ہیں، انعام دیکھیں کتنا عظیم ہے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جس نے اللہ اور رسول کی اطاعت کی، فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِیقًا۔ ہم نماز جب پڑھتے ہیں ہمیشہ یہی پڑھتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، ان کا راستہ دکھا جن پر تو نے انعام کیا۔ اللہ رب الجلال اس آیت کریمہ میں جو سورہ نساء کی آیت نمبر 69 ہے، اسی نے واضح طور پر فرما رہا ہے کہ وہ شخص جو میرے رسول کی اور میری اطاعت کرے گا، میں آخرت میں ایسے شخص کو نبیوں کی، صدیقوں کی، شہیدوں کی، اولیاء کرام کی صحبت عطا کروں گا۔ یہ پہلا انعام ہے جو رب کریم اسے عطا کرے۔ اب دوسرا انعام دیکھیں، اللہ رب الجلال نے فرما دیا جو شخص میرے نبی کی اطاعت کرے گا، وَيُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ مَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا۔ آیت نمبر سورہ احزاب پارہ نمبر 21 22 کی آیت کریمہ ہے، آیت کریمہ نمبر 57 ادھر پڑھ کے دیکھیں تو واضح طور پر فرما دیا، اس میں 4 انعامات کے اعلان کر دیے۔ پہلا انعام فقط فاز فوزا عظیما، کہ بہت بڑی کامیابی عطا کروں گا۔ اب جتنا رب کریم عظیم ہے، رب کریم کی ذات عظیم ہے، اب اتنی ہی لازمی بات ہے وہ اپنی عظمت کے مطابق کامیابی دیں گے۔ وہ کیا کامیابی دیں گے؟ اس دنیا میں آپ کو شہرت دیں گے، عزت دیں گے، اس دنیا میں آپ کو ولاستوں سے بچائیں گے، قبر میں جا کے آپ کی قبر کو جنت جیسی بہاریں عطا فرمائیں گے، یوم حشر میں آپ کا بغیر حساب کتاب کی آپ کو کامیابی عطا کریں گے، پل صراط سے آپ کو آگ جھپکنے میں گزار دیں گے، اور سب سے پہلے جا کے جنت میں آپ کو داخل کریں گے۔
ऐ मुमकिन है ये कामयाबी रब करीम अता करते हो आपको। रब करीम ने फरमाया जो मेरे और मेरे रसूल की इताअत करेगा सबसे बड़ी कामयाबी अता करूंगा। और दूसरा यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, उसके सारे गुनाह मैं माफ कर दूंगा। और उसका पहला हिस्सा युस्लिह लकुम आमालकुम, जब तक वो जिंदा रहेगा और जितने अमल वो करता रहेगा मैं उन अमलों की इस्लाह कर दूंगा, फरिश्ते तैनात कर दूंगा, ना वो बुरा सोच पाएगा ना वो बुरे काम कर पाएगा, इसलिए मैं उसके अमाल की इस्लाह कर दूंगा। अल्लाह रब्बुल जलाल ने इस आयत करीमा में अपने और अपने हबीब की इताअत के लिए वाज़ेह तौर फरमा दिया कि ये उसको इनामात दिए जाएंगे। और इसके बाद रब्बे करीम ने इसी सूरह अहज़ाब पारा नंबर 21-22 में इसी की आयत नंबर 71 में रब्बे करीम ने इरशाद फरमाया इन्नल्लज़ीना युज़िनुल्लाह व रसूलहु लानहुमुल्लाहु, कि जिसने मेरे और मेरे रसूल को अज़ियत दी, लानहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा, अल्लाह की जात इस दुनिया में भी और आखिरत में भी उस पर लानत भेजेगी। वअअद्द लहुम अज़ाबुन महीना, और उसके लिए एक बहुत ही सख्त अज़ाब अल्लाह रब्बुल जलाल ने तैयार कर रखा है। साबित ये हुआ अब अल्लाह रब्बुल जलाल को कोई तकलीफ नहीं होती। अल्लाह ताला की जात तमाम मखलूक की तमाम खुशियों गमियों से अल्लाह ताला की जात पाक है। मखलूक का कोई अमल अल्लाह की के बढ़ाने अजमत को बढ़ाने में मददगार साबित नहीं हो सकता। मखलूक का कोई अमल अल्लाह ताला के मर्तबे को घटाने में मावन साबित नहीं हो सकता। इसलिए अल्लाह ताला की जात फिर क्यों फरमा रही है कि जो मुझे और मेरे रसूल को तकलीफ देगी। तो याद रखे, हम यहां से निचले सतह पर अगर शुरू करें इस बात को तो ज्यादा समझ पाएंगे आसानी से कि कोई शख्स अपने मां बाप को तकलीफ देता है तो अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिसने मां बाप को तकलीफ दी उसे मुझे तकलीफ दी, और जिसने मुझे तकलीफ दी उसने अल्लाह को तकलीफ दी, और जिसने अल्लाह ताला को तकलीफ दी अल्लाह ताला उसका ठिकाना जहन्नम में करेंगे। और जिसने मां बाप को खुश रखा उसने मुझे खुश रखा, और जिसने मुझे खुश रखा उससे अल्लाह खुश होगा, और जिससे अल्लाह खुश होगा अल्लाह ताला की जात उन्हें बतौर इनाम जन्नत दाखिल करे। इसलिए हमें अल्लाह के बंदों को जो इस धरती पर सबसे बड़ी रहमत है, रब्बे करीम की जात फरमाती हैं कि मैं अपने वलियों के तोफैल रिस्क में कुशाशियत अता करता हूं, मैं अपने वलियों के तोफैल रिस्क बढ़ाता हूं, मैं अपने वलियों के तोफैल जहां चाहते हैं बारिश बरसाता हूं, मैं अपने वलियों की वजह से इस दुनिया में बहुत सी रहमतें नाज़िल करता हूं। हत्ता कि मेरा वली अगर फौत भी हो जाए तो जिस कब्रिस्तान में इसको दफन किया जाता है मुझे हया आती है, अपने दोस्त की वजह से अपने वली की वजह से मुझे हया आती है कि मैं उस कब्रिस्तान में दफन मुर्दों को दीगर मुर्दों को भी तकलीफ दूं। अल्लाह ताला की जात अपने वली के दफन होने के बकिया मुर्दों को भी सजा से बचा लेते हैं। तो अंदाजा लगा लें कि जब पर्दा फरमाने के बाद रब्बे करीम अपने वली का इतना ख्याल रखते हैं और उसके साथियों का इतना ख्याल रखते हैं जो उसके साथ दफन है, तो जब वो धरती पर होते हैं तो उनकी फयूज़ बरकत कितनी दुनिया में होगी। इसलिए हमें चाहिए कि हमें अल्लाह के वलियों से मोहब्बत करनी चाहिए, अल्लाह के दोस्तों से मोहब्बत करनी चाहिए, सालिहीन लोगों से मोहब्बत करनी चाहिए। हम अगर उनसे मोहब्बत करेंगे अल्लाह के रसूल खुश होंगे, और अल्लाह के रसूल जब खुश होंगे तो अल्लाह ताला की जात खुश होगी। अल्लाह ताला की जात से आखिर में यही सिर्फ पैगाम देना चाहूंगा कि कोशिश करें किसी तरीके से अपनी रूहानी और जिस्मानी तमाम किस्म की बुराइयों को खत्म करते हुए सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करें। और अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत का वाहिद जरिया कि जितनी भी नमाज रोज़े हज ज़कात जिहाद जितनी चीजें हम पर फर्ज हैं ये हम बाकायदगी से अदा करें, और अल्लाह के जो सहाबा हैं, अल्लाह और उस रसूल पाक के जो सहाबा हैं उनसे भी मोहब्बत करें। अल्लाह रब्बुल जलाल के जितने भी औलिया इस धरती पर मौजूद हैं उनसे मोहब्बत करें ताकि अल्लाह और उसका रसूल हमसे खुश हो। अल्लाह ताला ने अपनी बात को आसान तरीके से पहुंचाने के लिए अपनी जबान इस्तेमाल की और इकबाल का कलम इस्तेमाल किया। तो उन्होंने कहा इकबाल ने कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तो तेरे हैं। जो शख्स पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करेगा उसके नक्शे कदम पर चलेगा, अल्लाह ताला की जात उसे कुर्ब अता करेगी, और जिसे अल्लाह कुर्ब अता करता था उसे मकाम महमूद पर फैज कर देता है। और जो शख्स मकाम महमूद पर फैज हो जाए
याद रखिए अल्लाह रब्बुल जलाल उसके हाथ में कलम देता है और उस लौह पर लिखा हुआ उसको इख्तियार दे देता है, जिसको जी चाहे मिटा दे और जैसा जी चाहे इसको लिख दे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।